औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं यूट्यूब चैनल और मैं टिकटॉक, कैसे हो आप लोग? ठीक ठाक हो और खैरियत से हो? गला ख़राब है, ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहा। मैं आज अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों को और मैं सबको ये बताना चाहती हूँ कि आप यकीन करो कि इस टाइम पे कराची के हालात किस किस्म के हैं कि यकीन करें कि हमारा दिल टूट गया कि हम कराची से कहाँ जाएं। दिल नहीं चाहता कि कहते हैं कराची को छोड़ के चले जाएं। किन्नू इतने इतने से किन्नू मैं नीचे मार्केट पे गई और आप लोग यकीन करो कि मैं थोड़े से ऐसे ही चली गई कि आज दूसरा तीसरा रोज़ा है, कुछ देखते हैं मिल जाए। और यकीन करें 300 रुपये 200 रुपये छोटे छोटे से खट्टे खट्टे से किन्नू जो खाने के भी लायक नहीं है। कि देखें ये 200-300 रुपये दर्जन मिल रहे हैं। ठीक है, अंडे देखो, अंडे इतने महंगे हैं। और मैं गई थी आटा लेने, 1 किलो आटा मैंने लिया 150 रुपये का हो गया जी। और फिर चाय की पत्ती नहीं थी तो फिर 20 रुपये की चाय की पत्ती, 20 रुपये की। और ये डब्बा दिख रहा है ना आप लोगों को, इसके अंदर इतना सा शाशा डाला हुआ है, इतना सी शाशा जी, एक ही चम्मच 2 कप चाय बनती है बस, 20 रुपये की। और फिर मैं आलू लेके आ गई क्योंकि इतनी महंगाई है कि मैं कुछ सपोर्ट नहीं कर सकती हूँ। और फिर मैंने ना आलू ले लिए, 1 किलो मैंने आलू ले लिए। और इसी तरह घूमती गई, देखती रही रेडी पे। और मैंने खकड़ी की कीमत पूछी कि भाई खकड़ी कैसे किलो दे रहे हो? तो कह रहा है कि 200 रुपये किलो खकड़ी। फिर मैंने पूछा कि लाल तरबूज कैसे दे रहे हो? तो कह रहा है 200 रुपये किलो लाल तरबूज। आप लोग ही बताओ, अब हम खाएं तो क्या खाएं, करें तो क्या करें? इस रमज़ान के अंदर भी लोगों को, बेचने वालों को, फिर हमारी हुकूमत जो है, हुकूमत को तो नाम ही ना लें। सब अपने अपने लिए करते हैं, कोई किसी इंसान के लिए नहीं करता, कोई आवाम के लिए नहीं सोचता, कोई गरीब सफ़ेद पोश लोगों के लिए नहीं सोचता। और आप लोग यकीन करें कि ना, मैंने फिर कुछ नहीं लिया और मैं वापस आ गई 20 रुपये की चाय की पत्ती लेके और 150 रुपये का 1 किलो आटा लेके आ गई ऊपर। बच्चों को बोला आलू के चिप्स बना लो, रोज़ा खोल लेंगे, 2 खजूरें मुँह में डाल लेंगे। अल्लाह ताला का फ़र्ज़ है, उसको निभा रहे हैं, उसको पूरा कर रहे हैं। चीज़ें बेच रही थी तो अब रमज़ान का महीना है, मेरी चीज़ें भी नहीं बिक रही क्योंकि ना रमज़ान होता है, छालियाँ वालियाँ भी बच्चे बंद कर देते हैं, लड़कियाँ, तो इसलिए चीज़ें भी नहीं बेच रही हूँ। डब्बों में कुछ है भी नहीं। ये देखिए मेरे डब्बे भी खाली हैं, देखो डब्बे भी खाली पड़े हुए हैं। अभी भी ये जुम्मी का डब्बा है, जुम्मी, ये भी खाली हो गया। और कुछ चीज़ें भी सही, मतलब चीज़ें भी नहीं बिक रही हैं। अभी रमज़ान में मेरी चीज़ें भी नहीं बिक रही हैं। और अब मैंने आटा गूंदा, अभी थोड़ा टाइम है, फिर आलू के चिप्स बना लेंगे। और रात को मैं उतरी, नीचे गई, बच्ची ने कहा कि अम्मी सहरी के लिए छोले ले आओ। फिर मैं रात को गई और 50 रुपये के मैंने छोले लाए और हमने रोटी बनाई और उस 50 रुपये के छोलों के साथ हमने सहरी कर ली, ऊपर 1 कप चाय का पी लिया। चलो जी, हो गया, रोज़ा रख लिया। सब्र देने वाला अल्लाह की ज़ात है और अल्लाह ताला है। जब उसने ये नेकियों का महीना लाया है ना, तो चाहे कुछ खाएं या ना खाएं, मगर रोज़ा तो रखना ही है। और सब्र भी वही देगा, ताकत भी वही देगा। और ये पठान बाजी एक छोटा सा ब्लॉग बनाना चाह रही थी आप लोगों को बताने के लिए कि इतनी सी परेशानियां, हम सफ़ेद पोश लोग, हम ज़्यादा बाहर नहीं जाते हैं, बाहर का माहौल नहीं, हमारा घर का माहौल है। तो एक तो महंगाई ने इतना कर दिया कि गरीब लोगों के घरों में खाने के लिए भी नहीं है। दूसरा गैस नहीं है, सिलेंडर 300 रुपये का 1 किलो। ये देख, ये जी, ये हर घर में अब ये बना हुआ है। हमारे जो अपने चूल्हे हैं वो अंदर बंद पड़े हुए हैं, गैस नहीं है। ये देखें, ये जो चूल्हे हैं ये बंद पड़े हुए हैं और सिलेंडर बाहर सैन में रखा हुआ है। छोटा से घर है मेरा, इतना से गुजारा कर रहे हैं। और अब कल सिलेंडर ख़त्म हो गया, सहरी को एक रोटी बनाई, आधी आधी खा के रोज़ा रख दिया, वो भी कच्ची पकी। ये जो जी, अब सिलेंडर ख़त्म हो गया, अब क्या करूं, आधी रात को कहाँ लेके जाऊं। कल भी गुजारा किया, रोज़ा रख दिया। और फिर मैंने जाके सिलेंडर 1 किलो डलवाया। 1 किलो सिलेंडर 2-3 दिन भी नहीं चलता। तो आप लोगों को नाज़रीन, मैं आप लोगों को बताने का ये मकसद था मेरा आज ये व्लॉग।
کہ جو غریب سے غریب لوگ ہیں نا وہ مزید اور غریب ہوتے جا رہے ہیں. ایسا وقت آ گیا ہے کہ 2 ٹائم کی تو روٹی تو کیا 1 ٹائم کی روٹی بھی کھانا بڑا مشکل ہو گیا ہے. گھروں کی چیزیں پوری نہیں کر پاتی ہوں. 50 روپے کی چینی، 20 روپے کی چائے کی پتی، 300 روپے کا ایک سلنڈر ڈلوایا، 2 دن اس کو خیال اور احتیاط سے اس کو چلانا. بجلیوں کے بل اتنے وہ بھی پڑے ہوئے ہیں. رمضان شریف کا مہینہ ہے، ہمارے جیسے سفید پوش لوگ کسی کو نظر نہیں آتے کہ ہم یہ بیوہ عورت ہے یا یتیم بچے ہیں، یہ باہر نہیں نکلتی، یہ اندر اپنے گھر میں ہی رہتی ہے، اس کو باہر کا ماحول نہیں پتہ، اس کے گھر میں راشن نہیں ہے، ہم ہیلپ کرا دیں، مدد کروا دیں. ہم لوگ کال کر کے بہن کے گھر کا ایڈریس پوچھیں، اس کے گھر پہ راشن پہنچائیں. اس کو کہتے ہیں نیکی کا مہینہ، اس کو کہتے ہیں نیکی مسلمانوں کے ایک دوسرے کے ساتھ کرنے کی. مگر شاید میں کسی کو نظر ہی نہیں آتی. کیا کروں، بول بول کے بھی تھک گئی، لوگوں کو اپنے بارے میں بتا کے بھی تھک گئی ہوں، مگر کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے. آپ میرے جتنے بھی بہن بھائی ہو آج کا یہ ولاگ دیکھ رہے ہو، یہی سچ ہے، یہی سچ ہے. ہمیشہ اپنا سچ بتا کے بھی بندہ کتنا اپنا سچ بتائے گا. ہائے، فروٹ کھا کے تو روزہ کھول نہیں سکتے، وہ دن رہے نہیں. ملک برباد ہو گیا، پاکستان اب ہمارا رہا ہی نہیں، کراچی ہمارا رہا ہی نہیں. ہماری جیسے غریب عورتیں کیا کریں گی؟ گھٹ کے مرنا ہی ہے، ایک دن ہم مر ہی جائیں گے. جانا اس دنیا سے ایسے بھی ہے، مگر ہمارا جو حکومت ہے نا، ہمارا پاکستان، وہ چاہتا ہے کہ غریب مر جائے. میرے جیسے بہت سارے لوگ خودکشی کر لیتے ہیں. بہت بھائیوں کو میں نے دیکھا جنہوں نے اپنے بچوں کو مار دیا، خودکشی کر لی. میں نے بھی اس دن سوچا میں بھی گولیاں دوائیاں کھا کے ختم. کبھی کبھی بے بس ہو جاتی ہوں نا. اس مہنگائی نے غریب عوام کو اتنا تنگ کر کے رکھ دیا ہے کہ جینے کو تو زندگی جی نہیں چاہتا. حکومت والوں کو، ان بڑوں کو جو ہے ہمارے غریبوں کے آنسو نظر نہیں آتے. جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو دوائی کے لیے پیسے نہیں ہوتے، ڈاکٹر پہ جانے کے لیے فیس نہیں ہوتی، گھروں میں کھانا بھی نہیں ہوتا. ان لوگوں کو اتنی مہنگائی کر دی ہے کہ مر جانے کو دل کرتا ہے، اب جینے کو تو دل کرتا ہی نہیں. پٹھان بازی ولاگ نہیں بنا پا رہی ہوں، اس لیے میں ولاگ نہیں بناتی ہوں کہ دل حساس ہو گیا، دل چھوٹا ہو گیا، بات نہیں کر پاتی ہوں. ولاگ ہی نہیں بنا رہی ہوں. تکلیف میں جب انسان ہوتا ہے اس کو کچھ نہیں دکھتا. میں بہت تکلیف میں ہوں، اس لیے طبیعت بھی میری خراب ہے، ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے پیسے بھی نہیں ہیں. بہت دنوں سے کھانسی اور گلا خراب ہے، ٹونسر وغیرہ ہو گئے، اس لیے پاکستان سے تنگ آ چکے ہیں. ہم ہیں پاکستانی، ہماری پیدائش کراچی ہے، مگر ہم تنگ آ چکے ہیں، اس ملک سے تنگ آ گئے جس ملک میں ہمارا غریبوں کا کوئی خیال نہیں رکھتا. یہ ہمارا ملک رہا ہی نہیں. جینے کو تو دل نہیں چاہتا، مر جانے کو ہی دل چاہتا ہے. پٹھان بازی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، آگے بڑھائیں. ٹک ٹاک پہ ارننگ کرنا چاہتی ہوں تو کہتے ہیں کہ باہر کی سم لاؤ، یو کے کی سم، امریکہ کی سم، یہ وہ. میں کہاں سے غریب ہو رہا ہوں تو میں یو کے کی امریکہ کی سم مجھے کون لا کے دے گا؟ تو وہاں سے بھی ارننگ نہیں کر پا رہی ہوں کہ میرا گھر چل جائے. میرے یہ ویڈیو کوئی دیکھ رہا ہے بھائی، اگر اس کو اس بہن سے ہمدردی ہے پلیز مجھے اچھے کمنٹس کریں اور مجھے حوصلہ دیں. اور اگر میرے ٹک ٹاک چینل کو کوئی مطلب یو کے کا اکاؤنٹ ڈال کے دے دے، کوئی جو ہے امریکہ کا اکاؤنٹ ڈال کے دے دے. میں ان چیزوں کو نہیں سمجھتی ہوں، اور اس وجہ سے ویڈیو 3 سال سے بنا رہی ہوں، ایسے ہی بناتی جا رہی ہوں. کبھی کبھی تو دل کرتا ہے کہ ٹک ٹاک پہ کام کرنا بھی چھوڑ دوں. میں نے اگر سٹارٹ کیا تھا میں نے اپنے گھر کی مجبوری کے لیے کیا تھا، مگر مجھے کچھ حاصل نہیں ہوا، دل ہر چیز سے ٹوٹ گیا ہے. اللہ حافظ.